अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं अजीज तलबा और तालिबात। मैं आप हजरात के सामने दरख्शा उर्दू का चैप्टर नंबर 4 लेकर के हाजिर हो गया हूँ। दरख्शा उर्दू का चैप्टर नंबर 4 यह है कटी हुई शाख। हो सकता है कि आपको देखने में थोड़ा सा धुंधला दिखाई देता होगा। ये हमारा मार्कर जो है, मार्कर जो लिखे हुआ हूँ, ये थोड़ा सा आपको धुंधला दिखाई देता होगा। इससे आपको कोई बहस नहीं है। ये पूरी बातें मैंने जो लिख दी है, ये आपके किताब में ये सारी बातें हैं। ठीक है, मैं समझाने के लिए लिखा हूँ ताकि मैं देख करके आपको सुना सकूं, बता सकूं। ठीक है, तो आप ये जो लिखा हुआ है इसको आप अपनी किताब में भी देख सकते हैं। तो चैप्टर नंबर 4 है कटी हुई शाख। कटी हुई शाख के मुसन्निफ का नाम है कमर जहां। कमर जहां ये कटी हुई शाख की मुसन्निफ है। कमर जहां एक खातून है, एक औरत है। तो इस कटी हुई शाख को लिखने वाली है कमर जहां। तो हम और आप जो है पहले कमर जहां की जिंदगी को समझ लेते हैं, कमर जहां के हालात को मालूम कर लेते हैं, और आपके जो क्वेश्चन में जो सवाल आएंगे ना, इन्हीं में से आएंगे। यानी कमर जहां की पैदाइश कब हुई, कमर जहां के वालिद का नाम क्या है, कमर जहां की इब्तदाई तालीम कहाँ हुई, कमर जहां किस यूनिवर्सिटी से जो है तालीम हासिल की है, किस यूनिवर्सिटी में जो है तालीम दी है, और कमर जहां ने कौन सी किताबें लिखी हैं। तो ये सारी चीजें जो है ना आपके चैप्टर में, आपके बुक में, आपकी किताब में है। तो आप जो है अपनी किताब को देख लीजिएगा, इंशाअल्लाह आपको समझ में आएगा। तो ये कटी हुई शाख की मुसन्निफ है कमर जहां। तो हम आप समझ लेते हैं कि कमर जहां की पैदाइश तकरीबन 1951 या 1952 में हुई। 1951 में या 1952 में। आपके क्वेश्चन में अगर 1951 आए तो 1951 पर आपको टिक लगाना है। अगर 1952 आवे तो 1952 में आपको टिक लगाना है। यानी एक ही आएगा, या तो 1951 होगा या 1952 होगा। और भी होंगे 52, 53। तो आपको जो है उसमें यानी 52 होगा तो 52 लगा देना है, 51 होगा तो 51 लगा देना है। ठीक है, तो वही कह रहे हैं कमर जहां की पैदाइश तकरीबन 1951 या 1952 में समस्तीपुर जिला के मर्दुम खेज गांव बुजुर्ग द्वार में हुई। यानी समस्तीपुर में एक गांव है जिसका नाम है बुजुर्ग द्वार, वहीं जो है कमर जहां पैदा हुई। ठीक है, उसी गांव को उनका आबाई वतन समझना चाहिए। यानी उनके बाप दादा का घर जो है वही बुजुर्ग द्वार में है। ठीक है, आपके वालिद का नाम सैयद अताउल हक है। याद रखना है हमें और आपको कि कमर जहां के वालिद का नाम सैयद अताउल हक है। खानदान के अफराद इल्मो अदब से दिलचस्पी रखते थे। यानी इनके खानदान के लोग, इनके वालिद वालदा और भी लोग जो थे ना, ये इल्मी माहौल में रहते थे और इल्म से दिलचस्पी रखते थे। तो वही कह रहे हैं कि खानदान के अफराद इल्मो अदब से दिलचस्पी रखते थे। चुनांचे रिवायती तालीम हासिल करने के बाद कमर जहां पटना आ गई। यानी इब्तदाई तालीम जो है, यानी घर में जो अली बा की तालीम होती है, कुरान शरीफ नाजरा वगैरह की तालीम आपने जो है यानी अपने गांव में हासिल की। उसके बाद जो है पटना आ गई और पटना यूनिवर्सिटी से उर्दू में एमए किया। उर्दू में एमए और पीएचडी किया। समझ रहे हैं, यानी इब्तदाई तालीम हासिल करने के बाद पटना आई और पटना में जो है एमए और उर्दू में पीएचडी वगैरह किया। ठीक है, उर्दू अदब से फितरी दिलचस्पी होने की वजह से जमानाए तालिब इल्मी में ही यानी 1966 ईस्वी से अफसाना लिखना शुरू कर दिया। 1966 ईस्वी से अफसाना लिखना शुरू कर दिया। आपकी पहली कहानी जुनून वफा है, जो माहनामा सुबह 9 जो माहनामा सुबह 9 में पटना से 1966 में इशाअत पजीर हुई। यानी प्रकाशित, जिसको कहते हैं ना हिंदी में प्रकाशित होना, इशाअत हुई यानी शाये किया गया, यानी उसको छापा गया। ठीक है, और कह रहे हैं सुंदरवर्ती महिला कॉलेज भागलपुर के शोबा उर्दू से आपने अपने तदरीसी कैरियर का आगाज किया। यानी भागलपुर में जो
सुंदरवती महिला कॉलेज भागलपुर के शोभा उर्दू से आपने अपने तदरीसी कैरियर का आगाज किया और तरक्की करके भागलपुर यूनिवर्सिटी के सदर शोभा उर्दू तक के ओहदे को संभाला। यानी सदर मुदर्रिस प्रिंसिपल के ओहदे को ओहदा जो होता है ना उसको संभाला, और शोभा जो है ना, शोभा या डिपार्टमेंट होता है, यानी उस डिपार्टमेंट को उन्होंने संभाला। अफसाना निगारी के अलावा आपके मुताबिक तनकीदी मज़ामीन के मजमूए भी शाये होकर मंजर आम पर आ चुके हैं। यानी आपने अफसाना निगारी जो किया है, उसके अलावा आपने तनकीदी भी बहुत सारे मजमूए लिखे हैं। समझ रहे हैं? तो वही कह रहे हैं कि अफसाना निगारी के अलावा आपके मुताबिक तनकीदी मज़ामीन के मजमूए भी शाये होकर मंजर आम पर आ चुके हैं। तदरीसी व तसनीफी मसरूफियात एक साथ जारी है। ठीक है। और कमर जहां की तसानीफ में 3 अफसानवी मजमूए हैं। एक का नाम है चारागर, जो 1983 में शाये हुई। दूसरे का नाम है अजनबी चेहरे, जो 1991 में शाये हो चुके हैं। एक अफसानी मजमूए याद नगर, जो ज़ेरे इशात है, यानी अब इशात नहीं, यानी छपा नहीं है, मंजर आम पे नहीं आया, याद नगर। समझ रहे हैं? तो 3 अफसानी मजमूए है, एक हुआ चारागर, दूसरा हुआ अजनबी चेहरे, और तीसरा हुआ याद नगर। तो याद नगर अभी शाये नहीं हुआ। ठीक है। और जो है उसके अलावा अख्तर शेरानी की जिनसी व रोमानी शायरी, मेयारे कलाम अब्दुल्ला हाफिज मशकी पूरी, और कह तहकीक तदवीन कलाम, और हरफे आगही आपकी तनकीदी तसानीफ हैं। यानी ये जिनसी रोमानी, अख्तर शेरानी की जिनसी व रोमानी शायरी ये तनकीदी किताब है, मेयारे कलाम ये तनकीदी किताब है, अब्दुल्ला हाफिज मशकी पूरी और जो है हरफे आगही जो है ये तनकीदी मज़ामीन हैं आपके। तो कमर जहां ने जो है ना ये अफसानवी मजमूए भी लिखे हैं और तनकीदी मज़ामीन भी लिखे हैं। ठीक है। तो ये पूरी उनकी जिंदगी है। इस जिंदगी को आप जो है बगौर पढ़िएगा तो आपको समझ में आएगा। और ये किताब देख रहे हैं दरख्शा उर्दू। ठीक है। इसी दरख्शा उर्दू में चैप्टर नंबर 4 है कमर जहां। इसी को मैंने बोर्ड पे उतार दिया है। अगर आपको ये बोर्ड पर लिखा हुआ नहीं समझ में आवे तो आप अपने किताब से भी अपने कॉपी में उतार करके लिख सकते हैं, याद कर सकते हैं। ठीक है। तो ये कटी हुई शाख जो है ये कमर जहां ने ये अफसाना लिखा है। और अफसाना पहले भी मैं बता चुका हूं कि अफसाना कहते हैं कहानी को। ठीक है। अफसाना कहते हैं कहानी को। अगर मैं शुरू से आखिर तक पढ़ूंगा तो हो सकता है कि बहुत यानी वक्त लग जाएगा, या ज्यादा टाइम हो जाएगा, आपका भी टाइम वेस्ट हो जाएगा। बेहतर यह है कि आप जहां पढ़ते हैं उस्ताद के पास, तो पहले तो आपको इन सब चीजों को हल करने के लिए, पढ़ने के लिए आपको उर्दू पढ़ने आना चाहिए। अगर आपको उर्दू पढ़ने नहीं आता है तो आप इस क्वेश्चन को हल नहीं कर पाइएगा। क्वेश्चन को पहली बात तो ये कि चाहे वो हिंदी हो, चाहे वो उर्दू हो, चाहे वो इंग्लिश हो, कोई भी चीज हो, जब तक आपको पढ़ने नहीं आएगा, जब तक आप सवाल नहीं पढ़ पाएंगे, तब तक आप क्वेश्चन का यानी आंसर नहीं दे पाइएगा। इसलिए आपसे गुजारिश है कि जो मैं पढ़ के बताया हूं, और अगर आपको पढ़ने नहीं आता है तो जो मैं पढ़ रहा हूं, जो बता रहा हूं, उसको आप पढ़िएगा, देखिएगा, तो इंशाअल्लाह आपको समझ में आ जाएगा। तो ये कटी हुई शाख, आप कटी हुई शाख से समझ सकते हैं कि कटी हुई शाख यानी कटी हुई टहनी, यानी दरख्त में जो टहनी होती है, जो पेड़ यानी अलग से जो शाख लगा रहता है, तो उससे आप समझ सकते हैं कि कटा हुआ पेड़ का मतलब यह है कि ये कहानी जो है ना, एक शख्स था, वो अपने गांव में रहता था। ठीक है। अपने गांव में रहता था, तो वो गांव देहात का रहने वाला था, समझ रहे हैं। तो उसको ख्वाहिश हुई कि जो है ना हम बाहर जाएं, बाहर विदेश कमाने के लिए जाएं और वहां जाकर खूब पैसा कमाएंगे। समझ रहे हैं। यानी खलीजी ममालिक जाने की ख्वाहिश की, और खलीजी ममालिक गया और कह रहे हैं रुपया तो खूब कमा लिया, रुपया खूब कमाया, समझ रहे हैं। लेकिन जब घर से दूर हुआ ना, तो जो है उससे उसके बाल बच्चे, उसके माँ बाप, हर शख्स जो है जुदा हो गए। तो उसको अफसोस हुआ। तो वही कह रहे हैं
کہ آج کے جدید سائنسی اور مادی ماحول میں معاشرے میں جو مسائل پیدا ہو رہے ہیں ان مسائل کو قمر جہاں نے اپنے افسانوں کا موضوع بنایا۔ چنانچہ زیر نصاب افسانہ کٹی ہوئی شاخ اسی پس منظر سے متعلق ہے جس میں ایک شخص روپیہ کمانے کے لیے خلیجی ممالک جاتا ہے، روپیہ تو خوب کما لیتا ہے لیکن اپنے معاشرے اور تہذیب سے کٹ کر جس ذہنی قرب و اذیت کا شکار ہوتا ہے اس کیفیت کی ترجمانی اس افسانے میں بدرجہ اتم موجود ہے۔ موجودہ عہد کی سائنسی ترقیوں اور ان کی ایجادات نے انسانی تہذیب کو تو متاثر کیا ہی، ساتھ ہی اخلاقی پہلو کو بھی مجروح کیا۔ اسی موضوع پر ارتکاز کر کے افسانے کا مرکزی خیال پیش کیا گیا ہے جس میں مادیت کا غلبہ ہو گیا۔ اسی پس منظر میں زیر نصاب افسانہ میں افسانہ نگار قمر جہاں نے ایک ایسے کردار کو پیش کیا ہے جو روپیہ کمانے کے لیے خلیجی ممالک جاتا ہے، روپیہ بھی کماتا ہے لیکن وہ معاشرے اور تہذیب سے کٹ کر جس ذہنی قرب و اذیت کا شکار ہوتا ہے اس کیفیت کی ترجمانی اس افسانے میں بدرجہ اتم موجود ہے۔ اگر آپ کو پڑھنے آتا ہوگا تو یہ پورا افسانہ پڑھیے گا تو یہ لڑکا جو ہے گاؤں کا رہنے والا سوچا کہ جائیں گے باہر کمانے کے لیے، خوب پیسہ کمائیں گے، لیکن جب باہر گیا تو وہ ٹوٹ گیا، یعنی وہ اپنے رشتہ دار سے اپنے بال بچوں سے دور ہو گیا، اس لیے یعنی کٹی ہوئی شاخ کی طرح ہو گیا۔ جیسے جو ہے درخت جو شاخ کٹ کر کے الگ ہو جاتے ہیں وہ پھر جو ہے اس میں جٹتے نہیں ہیں، اس میں جڑتے نہیں ہیں، اسی طریقے سے وہ شخص جو ہے وہاں جا کر کے مایوس ہوا اور پیسہ تو کمایا لیکن جو ہے گھر سے اور ہر چیز سے یعنی دور ہو گیا۔ تو اس کو آپ سمجھنا چاہتے ہیں، اگر آپ کو اردو پڑھنے آتا ہے تو یہ کٹی ہوئی شاخ جو ہے نا اس کو آپ پڑھیے اور سمجھنے کی کوشش کیجیے۔ اب جو ہے میں آپ کو مختصر ترین سوال، یہ آپ کو دکھائی دیتا ہوگا مختصر ترین سوالات، ٹھیک ہے، اسی میں سے آپ کو آپ کے کوشچن میں آئے گا۔ مختصر ترین سوال کو بغور سنیے گا، جو میں جواب بتاؤں گا اس کو بغور سنیے گا تو انشاءاللہ آپ کا سوال حل ہو جائے گا اور آپ آسانی سے جو ہے نا آپ امتحان ہال میں امتحان گاہ میں آپ آسانی سے اس کا جواب دے سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو سوال سنیے بغور اور اس کا جواب بھی میں بتاؤں گا، اس کو بھی سنیے، ٹھیک ہے۔ تو پہلا سوال ہے کہ قمر جہاں کی پیدائش کب ہوئی؟ قمر جہاں کی پیدائش کب ہوئی؟ تو میں نے یہاں پر لکھ دیا ہے کہ قمر جہاں کی پیدائش 1951 یا 1952 میں ہوئی، سمجھ رہے ہیں۔ آپ کے کوشچن میں اگر آوے 1951 1952 1955 1956 چار آپشن رہتا ہے، تو چار آپشن میں سے اگر 1951 رہے گا اس میں تو آپ کو 1951 پر ٹک لگا دینا ہے، اگر 1951 نہیں رہا 1952 رہے گا تو آپ کو 1952 پر ٹک لگا کر کے آ جانا ہے، ٹھیک ہے۔ تو وہی کہہ رہے ہیں قمر جہاں کی پیدائش کب ہوئی؟ تو قمر جہاں کی پیدائش 1951 یا 1952 میں ہوئی، ٹھیک ہے۔ قمر جہاں کے والد کا نام کیا ہے؟ تو قمر جہاں کے والد کا نام میں نے لکھ دیا ہے سید عطاء الحق۔ دوسرا سوال ہے کہ قمر جہاں کے والد کا نام کیا ہے؟ تو ہمیں اور آپ کو یاد رکھنا ہے کہ قمر جہاں کے والد کا نام سید عطاء الحق ہے، ٹھیک ہے۔ تیسرا سوال ہے قمر جہاں کا پیدائشی تعلق صوبہ بہار کے کس ضلع سے ہے؟ یعنی قمر جہاں کس ضلع میں پیدا ہوئی، یعنی کس ضلع سے تعلق رکھتی تھی؟ تو قمر جہاں سمستی پور ضلع سے تعلق رکھتی تھی، سمستی پور ان کا ضلع تھا، ٹھیک ہے۔ آپ کو اس میں ٹک لگا کے آنا ہے۔ چلیے آگے دیکھیے، چوتھا سوال ہے قمر جہاں کا کون سا افسانہ آپ کے نصاب میں شامل ہے؟ یعنی آپ کے اس کتاب میں قمر جہاں کا کون سا افسانہ شامل ہے؟ تو قمر جہاں کا افسانہ کٹی ہوئی شاخ جو ہے ہمارے نصاب میں شامل ہے۔ یہ کٹی ہوئی شاخ جو اس کتاب میں ہے وہ قمر جہاں کا افسانہ ہے، ٹھیک ہے۔ پانچواں سوال ہے قمر جہاں کس یونیورسٹی میں استاد ہیں؟ تو یہاں پر میں نے لکھ دیا ہے کہ قمر جہاں جو ہے نا سندر وتی مہیلا کالج بھاگلپور میں سندروتی مہیلا کالج جو ہے اسی میں وہ پڑھاتی تھی اور پڑھاتی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو ہمیں یعنی ہمارے کوشچن میں آوے کہ قمر جہاں کس یونیورسٹی میں استاد ہیں تو ہمیں لکھنا ہے سندروتی مہیلا کالج بھاگلپور کی یونیورسٹی میں وہ استاد ہیں، ٹھیک ہے۔ چلیے اور آگے جو ہے آگے مختصر سوالات ہیں، اس کو بھی دیکھ لیجیے۔
قمر جہاں کے حالات زندگی پر چند قمر جہاں کے حالات زندگی پر 5 جملے لکھیے. تو قمر جہاں کے حالات زندگی پر 5 جملہ بہت آسان ہے. یا آپ کو یاد ہوگا قمر جہاں کی پیدائش کب ہوئی, قمر جہاں کے والد کا نام کیا ہے, قمر جہاں کہاں پیدا ہوئی, قمر جہاں جو ہے ابتدائی تعلیم کہاں حاصل کی, ان کا گھر کہاں تھا, کون سے یونیورسٹی میں تعلیم حاصل کی, بی اے کہاں کیا, ایم اے کہاں کیا, کون کون سی کتابیں لکھی. تو آپ کو یاد رکھنا ہے. چارہ گر ہے, اجنبی چہرے ہیں, جو ہے یاد نگر ہے, اس کے بعد تنقیدی مضمون بھی لکھے ہیں. ان سب کو یاد رکھیے گا تو آپ 5 جملے قمر جہاں پر لکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اگر آپ کو پڑھنے ہی نہیں آئے گا تو آپ لکھ نہیں پائیے گا. ٹھیک, چلیے آگے دیکھیے. تو پہلا سوال میں نے بتا دیا کہ قمر جہاں کے حالات زندگی پر 5 جملے لکھیے. تو قمر جہاں کی جو زندگی ہے اس کو آپ یاد کر لیجئے گا اور ان کے ہسٹری کو دیکھ لیجئے گا, تو انشاءاللہ آپ لکھ لیجئے گا. چلیے دوسرا سوال دیکھیے کہ قمر جہاں کی تصانیف کی فہرست موضوع کے اعتبار سے لکھیے. یعنی جو کتابیں لکھی ہیں اس کو یاد رکھنا ہے. جیسے چارہ گر, اجنبی چہرے, یاد نگر, یہ ان کی تصنیف ہے, انہوں نے اس کتاب کو لکھا ہے. اور جو ہے کیا کہتے ہیں, اختر شیرانی کی جنسی و رومانی شاعری, یہ تنقیدی مضمون ہے. ٹھیک ہے, یعنی ان کی تصنیف ہے. عبداللہ حافظ مشکی پوری, یہ بھی ان کی تصنیف ہے, انہوں نے لکھا ہے قمر جہاں نے. اور حرف آگاہی, یہ بھی اس کی تصنیف ہے. تو وہی کہہ رہے ہیں کہ قمر جہاں کی تصانیف کی فہرست موضوع کے اعتبار سے لکھیے. تو اس کی یعنی جو کتابیں لکھی ہیں نا, چارہ گر ہے, اجنبی چہرے ہے, یاد نگر ہے, ان سب کو یاد رکھنا ہے, اس کو لکھ کر کے آ جانا ہے. ٹھیک ہے. تیسرا سوال ہے قمر جہاں کی تعلیم و تدریس کے بارے میں مختصر بیان کیجیے. یعنی قمر جہاں نے کیسے تعلیم حاصل کیا, قمر جہاں کی تعلیم کہاں سے ہوئی, قمر جہاں کو اپنے علم سے اور جو ہے علم سیکھنے سے کتنا دلچسپی تھا, اور کیا کہتے ہیں مضمون نگاری میں, تصانیف یعنی کتاب کو لکھنے میں کتنا دلچسپی رکھتی تھی. تو ان سب چیزوں میں اگر آپ کو اردو پڑھنے آتا ہوگا تو آپ آسانی سے لکھ سکتے ہیں. سمجھ رہے ہیں. چوتھا سوال ہے اردو کے کسی 5 افسانہ نگاروں کے نام لکھیے. تو ادھر جو ہے جیسے سید سہیل عظیم آبادی ہیں, سید محسن ہیں, نگار عظیم ہیں, اور بھی لوگ جو ہے کم سے کم جو ہے نا 5 لوگوں کا آپ کو نام یاد رکھنا ہے. یعنی افسانہ نگار کا, جو افسانہ لکھنے والے جو شاعر ہیں, جو مصنف ہیں, اس کا نام آپ کو بتانا ہے. ٹھیک ہے. چلیے اب یہاں سے جو ہے طویل سوال ہے.